अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। देखें जी, हर दिन का आगाज़ होता है, हर सुबह का आगाज़ होता है। हर बंदे की कोशिश होती है कि मैं अपनी सुबह का आगाज़ जो है अच्छे काम से करूं, और हुक्म भी है कि आप अपनी सुबह का आगाज़ अल्लाह के ज़िक्र से करें, नमाज से करें, कुरान की तिलावत से करें। सोचने की बात यह है कि इमामुल अंबिया अपनी सुबह का आगाज़ किससे कर रहे हैं। और फिर एक दिन की बात नहीं है, मैं ये जुमला फिर दोहराने लगा हूं, ये एक दिन की बात नहीं, ये कोई महीने बाद की बात नहीं कि हुजूर महीने बाद तशरीफ ले जाते थे, हुजूर कोई साल बाद तशरीफ ले जाते थे। हदीस के लफ्ज हैं, और ये वो हदीस है जो मोहब्बत के लफ्ज हैं। ये मोहब्बत के लफ्ज हैं कि हुजूर हर रोज सैयदा कायनात के घर तशरीफ ले जाते, सैयदा पाक से मुलाकात फरमाते और उन्हें नमाज के लिए खुद उठाते, और वहां जाकर हुजूर क्या फरमाते वो भी आपको बता देता हूं। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। कुरान की ये आयत हुजूर पढ़ा करते। आप फरमाते मेरी बेटी सैयदा, ए सैयदा मेरी बेटी उठ जाएं, कुरान में अल्लाह ने जो शान आपकी बयान की है, ए सैयदा अल्लाह ने तुम्हें पाक करके पाक कर दिया है। सुभान अल्लाह, नारे हैदरी, हैदरी, पाक करके पाक कर दिया। हुजूर का घराना कौन सा घराना है? जिन्हें पाक फरमा कर पाक फरमा दिया। 2 दफा पाकी का जिक्र है। तो सैयदा पाक की शान में मुझे जो हुक्म हुआ है, मैं एक हदीस पाक सुना देता हूं। हदीस पाक ये है, हुजूर के एक सहाबी हैं हजरत हुज़ैफा, हजरत हुज़ैफा बड़े आशिक़ रसूल सहाबी हुजूर के। अब इन्होंने अपनी अम्मी से लेनी थी इजाजत हुजूर की बारगाह में आने की। तो तरीका क्या अपनाया अपनी माँ से इजाजत लेने का? घर दूर था इनका, तो इन्होंने कहा हुजूर से, अपनी माँ से, अम्मा जी मैंने जाना है हुजूर की बारगाह में, मुझे इजाजत दें, मैं वहां जाकर अपने लिए और आपके लिए हुजूर से दुआ करवा लूं। इजाजत का तरीका देखें, माँ से इजाजत ली, माँ को राजी किया, जा किधर है? हुजूर की बारगाह में। हुजूर की बारगाह में जाने से पहले माँ से इजाजत ली। आज औलाद के लिए सबक है, हुजूर की बारगाह में जाने के लिए इजाजत। इतनी बड़ी बारगाह में जाना और हुजूर से इजाजत, और हम अपने कामों में जाएं तो माँ बाप से पूछते ही नहीं है। ये अदब का एक सबक है कि जब आप घर से निकलें, किसी काम के लिए जाएं तो माँ बाप से इजाजत लेके जाएं, उसका फायदा होगा, आपको दुआ भी मिलेगी, आपको खैर भी मिलेगी। हर बात में नुक्ता है, हर बात में सबक है। माँ से इजाजत ली कि मैं नबी पाक की बारगाह में जाना चाहता हूं, माँ जी मुझे इजाजत दें, मैं मगरिब की नमाज हुजूर के साथ पढ़ूंगा और फिर मैं आपके लिए दुआ कराऊंगा हुजूर से। जब आपकी माँ जी ने इजाजत दे दी, हजरत हुज़ैफा मगरिब की नमाज उन्होंने हुजूर के साथ आकर पढ़ी। क्या किस्मत पाई है, क्या नसीब है जिन्होंने मेरे नबी के साथ नमाजें पढ़ी हैं, हुजूर के साथ नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद हजरत हुज़ैफा जो है वो कहते हैं कि मैं बैठ गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने मगरिब की नमाज पढ़ाई और मगरिब के बाद मस्जिद में बैठ गए, तो साथ ही इशा की नमाज का वक्त भी होगा, इशा भी पढ़ ली हुजूर के साथ, इशा की नमाज भी हो गई। जब इशा की नमाज हो गई तो हुजूर मस्जिद से बाहर निकले, ऐसे बाहर तशरीफ ले गए। तो हजरत हुज़ैफा कहते मैं भी हुजूर के पीछे चल पड़ा। अब हुजूर आगे आगे हैं, हजरत हुज़ैफा पीछे हैं। जब हुजूर आगे जा रहे हैं तो हुजूर का चेहरा मुबारक सामने है, तो आपने फरमाया कौन है? हुज़ैफा है। फरमाया हुज़ैफा हो, हुज़ैफा हो। अर्ज की या रसूलल्लाह, हाँ हुज़ैफा हूं। आपने फरमाया जा अल्लाह तुझे भी बख्शे और तेरी मां को भी बख्शे। यहां कोई कहने की जरूरत है? क्या सखावत है मेरे नबी की, क्या इल्म है मेरे नबी का। हजरत हुज़ैफा ने कहा नहीं कि मेरे लिए दुआ करें, हुजूर ने खुद फरमाया
فرمایا تمہاری کیا حاجت ہے, کس لیے آئے ہو؟ فرمایا ہمیں سارا پتا ہے. فرمایا غفر اللہ لکا ولی امکا, آپ نے فرمایا جا اللہ تجھے بھی بخشے اور تیری ماں کو بھی بخشے. یہ بات جب آپ نے فرمائی, اب اگلی بات سنیں. حضرت حذیفہ جو تھے یہ حضور کے گھرانے سے, حضور کی آل سے بڑی محبت کرنے والے تھے. یہ پوائنٹ بڑا انتہائی اہم ہے. حضور نے فرمایا اے حذیفہ یہ فرشتہ کھڑا ہے, یہ ھذا ملک لم ینزل الارض قط قبل ھذہ اللیلہ, یہ جو فرشتہ آج میرے سامنے کھڑا ہے یہ آج تک زمین پہ نہیں اترا, پہلی مرتبہ یہ زمین پہ اترا ہے. استأذن ربہ ان یسلم علی ویبشرنی بان فاطمۃ سیدۃ نساء اہل الجنہ وان الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. حضور فرماتے ہیں کہ یہ فرشتہ جو ہے یہ زندگی میں پہلی بار زمین پہ اترا ہے, اور اس فرشتے نے رب سے عرض کی یا اللہ مجھے اجازت دے تیرے نبی کو سلام کر کے آؤں, تیرے محبوب کو سلام کر کے آؤں, اور جو تو نے سیدہ پاک کو یا اللہ مقام دیا ہے وہ مقام سیدہ کا حضور کو سنا کے آؤں. آج تک یہ فرشتہ زمین پہ نہیں اترا, آج پہلی دفعہ اترا ہے. اور کیا کہا اس نے آ کر, فرشتے نے آ کر سب سے پہلے حضور کو سلام کیا, یا رسول اللہ آپ کو سلام ہو, اور میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنے آیا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی پیاری بیٹی سیدہ پاک کو تمام عورتوں کی جنت کا سردار بنا دیا ہے, اور آپ کے جو بیٹے ہیں حسن اور حسین انہیں اللہ تعالیٰ نے جنت کے نوجوانوں کا سردار بنا دیا ہے. آپ اس حدیث پہ آپ غور کریں اور تھوڑا اور غور کریں کہ فرشتے نے آ کر سلام کیا اور آ کر بی بی پاک کی شان سنائی, اور کوئی کام نہیں کیا. آپ پھر غور کریں میں کیا کہہ رہا ہوں. فرشتے نے آ کر دو کام کیے, حضور کو آ کر سلام کیا اور بی بی پاک کی شان سنائی. آپ پھر غور نہیں کر رہے میں کیا کہہ رہا ہوں, پہنچیے ذرا. فرشتہ اتر رہا ہے اور آ کر کہہ کیا رہا ہے, کر کیا رہا ہے, حضور کو آ کر سلام عرض کرتا ہے اور بی بی پاک کی شان سناتا ہے. ابھی بھی آپ تھوڑا پیچھے کھڑے ہیں, تھوڑا آگے چلیں. فرشتہ سلام کر رہا ہے, سلام پیش کیا اور بی بی پاک کی شان سنائی. آپ کہیں گے اس میں تو حسن کا بھی ذکر ہے, حسین کا بھی ذکر ہے. حسن کس کی شان ہے, حسین کس کی شان ہے, وہ سیدہ کی شان ہے. اور سنیے پھر آج بی بی پاک کی شان محبت سے سننے والوں, سیدہ کی ایک شان کو حسن کہتے ہیں, سیدہ کی ایک شان کو حسین کہتے ہیں. ساری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے, سوچنا یہ ہے کہ وہ فرشتہ سیدہ پاک کی شان سنانے ہی کیوں آیا. اب یہ جملہ مجھے کہاں کہنا چاہیے تھا, کتنے بڑے مجمع میں کہنا چاہیے تھا, یہ فیصلہ آپ خود کیجئے گا. میں آپ کی محبت میں جملہ دے کے جانے لگا ہوں. سیدہ پاک کا ذکر فرشتے نے آ کر سنایا, خوشخبری سنائی, ان کی عظمت کا ذکر کیا. یہ کس لیے کیا, اس لیے کیا فرشتے نے بتایا ہے, حضور نے ذکر کو سنا ہے, اور حضور نے وہ ذکر حضرت حذیفہ کو سنایا ہے جو ملاقات کے لیے آئے تھے. میں کیا صدقے سونیا, جو آپ سے ملاقات کے لیے آئے آپ اسے سیدہ کی شان سناتے ہیں, جو آپ سے ملاقات کے لیے آئے آپ اسے سیدہ کی شان سناتے ہیں. اور اگلی بات فرشتے کی, فرشتے نے آ کر سیدہ کی شان سنائی. یہ پتہ چل گیا کہ حضور کو سیدہ کی شان سننا بڑی پسند ہے. وہ بھائی اتنا طویل سفر کر کے فرشتہ جو آیا ہے کوئی کام کرنے نہیں آیا, وہ کوئی پہاڑ سیدھے کرنے کے لیے نہیں آیا, کوئی بارش برسانے کے لیے نہیں آیا, وہ کوئی ہوا چلانے کے لیے نہیں آیا, وہ صرف اور صرف اس زمین پر حضور کو سلام کرنے اور سیدہ پاک بی بی پاک کی شان سنانے کے لیے آیا ہے. تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو حضور کے گھرانے سے محبت کرتے ہیں. سیدہ پاک کی عظمت کو ہم سلام کرتے ہیں, ساری کائنات کے سلام سیدہ پاک کے لیے ہیں. اللہ اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے.